अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान में आजकल नादरा के हवाले से ब्लॉक शनाख्ती कार्ड के बहुत सारे मसले आ रहे हैं। अब वो शनाख्ती कार्ड ब्लॉक क्यों होता है, इसके वजूहात क्या है, किन वजूहात के बिना पर नादरा वाले जाकर आपका SNIC ब्लॉक कर देते हैं। जो मेन आम वजूहात है, रेगुलर जो आम रूटीन में मेन वजूहात है वो चार है, लेकिन उन चार के अलावा जो पख्तून के या अफगानियों के लिए मेन इशू है वो पांचवा है, जो सबसे अहम और बड़ा मसला है। चार मसले ये है कि या तो आप बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन देते वक्त मसला हो जाता है कि आपकी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन में कहीं पे जाकर गलत इन्फॉर्मेशन जाके अपलोड हो जाता है। क्योंकि पहले ये था कि हर एक अपने साथ कोई उसके ख़ानदान में आ जाए, कोई वो किसी के ख़ानदान में जाए और जाके वेरिफिकेशन देते थे, कोई इशू नहीं थी। एक दूसरे के साथ कज़न, ये दोस्ती, ये फ्रेंडशिप, ये वो चीज़ें निभाते थे, रिश्तेदारी निभाते थे नादरा के सिस्टम में भी। मगर अब वो रिश्तेदारियां जो है वो कंप्यूटर सिस्टम ये चीज़ नहीं मानता। कंप्यूटर कहता है कि मुझे आप करेक्ट इन्फॉर्मेशन देंगे, कोई गलती नहीं मानता, ना रिश्तेदारी मानता है ना कुछ मानता है। हर एक इलाके में इदारे वाले, नादरा वाले उस इलाके से बिलोंग करते थे। उस इलाके में फिर कोई भी आकर एक दूसरे के साथ खातर वगैरह करके लिहाज रख के उसके जो बायोमेट्रिक उनके फिंगर्स वगैरह, उनका नाम, रिश्तेदारी अपलोड कर देते थे और उसका कार्ड बन जाता था। मगर अब बहुत सारे मसले ऐसे हैं जो अब नहीं मानता कंप्यूटर सिस्टम। चार मसलों में सबसे पहला मसला है आपका बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन इशू आ जाती है कि आप जब फिंगर लगाते हो या तो आप एलियन आ जाते हो, या आपका ICC कार्ड बना होता है, POC POR कार्ड बना होता है, या फिर बॉर्डर क्रॉस करते वक्त आपने फिंगर्स लगाए होते हैं। या फिर इस तरह भी केस मेरे पास आया, एक बीबी ने जिसके साथ शादी की वो उनके जाके बाप के साथ, वो उनके बायोमेट्रिक सिस्टम में, नादरा सिस्टम में वो इसका भाई है, यहाँ पे हस्बैंड बना हुआ है, लेकिन बायोमेट्रिक और नादरा सिस्टम में डेटा में वो उसका हस्बैंड भी है और भाई भी है। देखिए ज़रा, इस तरह की गलतियां हम खुद भी करते हैं, फिर जाके गिले शिकवे हम नादरा वालों से करते हैं। दूसरी बात कि आप इनकरेक्ट या इनकम्प्लीट आप इंफॉर्मेशन नादरा वालों को देते हैं तो भी आपका कार्ड ब्लॉक हो जाता है। पहले बायोमेट्रिक की वजह से ब्लॉक हो जाता है कि आपके फिंगर थंब लगाने पर जाके डेटा सब आपके सामने आ जाता है और आप में कोई मसला आपके फिंगर में होता है, तब जाके वो ब्लॉक हो जाता है आपका कार्ड। दूसरा ये कि आप इनकरेक्ट या इनकम्प्लीट, या तो गलत या फिर नामुकम्मल मालूमात नादरा को प्रोवाइड करते हो। इसी तरह फिर या तो डुप्लीकेट आपने कोई SNIC बनाया होता है, इसके बरक्स आपके पास दूसरे भी डेट ऑफ बर्थ में या फिर दूसरे वालिदैन के साथ या दूसरे नाम से आप नाम तो चेंज कर सकते हैं, आप एड्रेस तो चेंज कर सकते हैं, आप हुलिया तो चेंज कर सकते हैं, पर यह तंब एक ऐसी चीज़ है जो एक बार आप लगाते हैं फिर वो डेटा पाकिस्तान के नादरा सिस्टम में वो जमा हो जाता है, फिर आपके लिए मुसीबतें खड़ी हो जाती है। इसी तरह वेरिफिकेशन इश्यूज विद नादरा नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी, आप वेरिफिकेशन में आप इशू कर देते हो नादरा के साथ। देखिए बहुत सारे भाई बहनों से ये क्वेश्चन पूछा जाता है, उसके किसी भी कंप्यूटर पे नादरा वाले किसी के उनके रिश्तेदार दिखाकर के प्लाना उसका क्या लगता है, कज़न है, बेटा है, बेटी है, क्या है उसका, भतीजी है, कौन है उसका, क्या लगता है। वो अगर आपके वाकई ख़ानदान में से होते हैं वो जाके बताते हैं कि ये इसका भाई है या इसका बेटा है या इसकी बहन है या इसकी बेटी है या इसकी बहू है, वो सब फिर जाके सही सही बताते हैं। अगर आप इस तरह मिस बताते हो, कुछ गलत बताते हो, जाहिर सी बात वो भी नादरा वाले समझ जाते हैं और उनकी मजबूरी होती है कि फिर आप के कार्ड को ब्लॉक कर दिया जाता है। अब मसला तो सबको पता है कि कार्ड ब्लॉक है, ब्लॉक हो जाते हैं। अब खुलने का तरीका क्या है ये आपने एंड तक देखना है, समझना है, फिर इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप वकील की फीस से भी बच जाएंगे,
آپ خواری سے بھی اور ٹائم بھی بچائیں گے اور اپنا معاملہ حل کر سکتے ہو۔ میں اب آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے بلاک شناختی کارڈ کو کھولنا کیسے ہیں قانون کے طریقے میں نادرا والوں کو سہولت لینے میں اور ان کے لیے اور اپنے لیے کام آسان کرنے میں۔ سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو کیا کرنا ہے، فرسٹ آف آل آپ نیئرسٹ جتنا قریب آپ کا نادرا ہے آپ نادرا تشریف لے جائیے۔ نادرا تشریف لے جا کر آپ اپنے ساتھ تمام وہ ڈاکومنٹ ساتھ لے جائیں جو آپ کے بلاک شناختی کارڈ کو سپورٹ کر سکتا ہے۔ آپ نے اوریجنل ڈاکومنٹ ساتھ لے کے جانے ہیں بلاک شناختی کارڈ کھولنے کے لیے، اور جو آپ کا شناختی کارڈ بلاک ہے اس کو بھی ساتھ لے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ آپ کے پاس اگر پاسپورٹ ہے تو آپ پاسپورٹ بھی ساتھ لے جائیے، آپ کے پاس اگر ڈرائیونگ لائسنس ہے تو ڈرائیونگ لائسنس بھی ساتھ لے جائیے، آپ کے پاس اگر کوئی زمین گھر کی رجسٹریشن ہے تو وہ بھی آپ کے پاس ہے تو کسی آپ کے باپ ماں بہن بھائی جس کے بھی نام ہے ساتھ لے جائیے۔ آپ کے یوٹیلیٹی بلز ہے، گیس بل ہے آپ کے گھر پہ یا آپ کے نام پر جو آ رہے ہیں وہ بھی ساتھ لے جائیے اگر ہے یہ ساری چیزیں۔ ان ڈاکومنٹس میں سے جو بھی آپ کے پاس ہے آپ ساتھ لے جائیے، ٹھیک ہے۔ تو وہاں پر نادرا میں آپ کو شناختی کارڈ بلاک شناختی کارڈ ان بلاک کرنے کا آپ کو ایک فارم ملے گا، آپ نے وہ فارم فل کرنا ہے، سبمٹ کرنا ہے اور اٹیچ کرنا ہے۔ آپ نے وہ تمام ریکوائرڈ ڈاکومنٹس جو اس فارم میں لکھے ہیں آپ وہ فارم فل اپ کر کے اس نادرا میں جمع کریں گے۔ اب آپ نادرا کے نیئرسٹ نادرا آپ جائیں گے جب آپ بلاک شناختی کارڈ کھولنے کے لیے اپلائی کریں گے، بجلی بل وغیرہ آپ کا وہ ایریا لوکیشن وائز آپ کو پروو کرے گا کہ آپ ادھر کے رہنے والے ہیں، آپ کا ڈرائیونگ لائسنس یا پاسپورٹ آپ کی شناخت کو پروو کرے گا کہ آپ واقعی پاکستانی تھے یا ہے، آپ نے اس طرح کے آپ کا شناخت جو ہے وہ کرے گا۔ یہ آپ نے کرنا ہے مینول سسٹم سے۔ اگر آپ موبائل سسٹم سے بھی کرنا چاہتے ہو تو انشاءاللہ یہی پروسیس آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں آپ میری چینل کو دیکھتے رہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میری یہی ہوگی کہ آپ لوگ موبائل سے فائدہ لے کر گھر بیٹھے آپ بلاک شناختی کارڈ کے لیے اپلائی کیسے کریں گے اپنے موبائل سے نادرا ایپ سے، جو نادرا کا ایک اپلیکیشن ہے وہ ترتیب میں آپ سب کو بتاؤں گا۔ اور یہ اگر آپ پھر بھی ہیلپ لائن پہ کال کرنا چاہتے ہیں، کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں تو نادرا کا ہیلپ لائن ہے 7000 7000 یا 7000 بھی کہہ سکتے ہو، کال کریں اور نادرا سے اپنا جو انفارمیشن آپ یا جو کوئسچن آپ رکھتے ہو نادرا نمائندہ آپ کو گائیڈ بھی کرے گا اور آپ کو آپ کا راستہ بھی بتائے گا اور آپ کا سوال بھی بہت تحمل کے ساتھ سنے گا۔ تو آپ کے لیے نیکسٹ ویڈیو میری یہی ہوگی کہ آپ نادرا اپلیکیشن سے بلاک شناختی کارڈ کا کیسے مدد لے سکتے ہیں۔ بیسٹ آف لک، اللہ آپ سب کی پریشانیاں ختم کرے۔ نادرا کے حوالے سے واقعی ہمارے آنے والے نسل اور سٹوڈنٹس حضرات ہمارے بچے ڈسٹرب ہو رہے ہیں، بلکہ ہو چکے ہیں کہ ان کے اسٹڈیاں ڈسٹرب ہے، ان کے میٹرک میں، ان کے فرسٹ ایئر میں، ان کے کوئی جاب، ان کے لیے رہائش کا مسئلہ، اور سب سے جو مین مسئلہ آ رہا ہے ہمارے پختون برادری کے لیے ان سے ریکوائرڈ ہے 1978 کہ آپ ان نادرا والوں کو اپنا تاریخ اپنا ریکارڈ پرووائڈ کریں گے، چاہے وہ ماں کی طرف سے ہے، باپ کی طرف سے ہے، یا پھر نانا کی طرف سے ہے، یا نانی کی طرف سے، یا پھر دادا کی طرف سے، یا دادی کی طرف سے، ان کی طرف میں سے کسی کے پاس بھی اگر آپ کے پاس ڈاکومنٹس ہے کوئی ایک آدھا بھی، پھر بھی جا کے آپ انہیں پرووائڈ کریں اور آپ کی بات سنی جائے گی۔ 1978 کا ریکارڈ کسی کے پاس ہے اور اس کو کارڈ کا بھی مسئلہ ہے، بے شک مجھ سے رجوع کرے، رابطہ کرے۔ میں اگر آپ دور ہے، لاہور سے باہر ہے تو میں آپ لوگوں کو گائیڈ کر سکتا ہوں، اور اگر آپ لاہور میں ہیں یا پنجاب میں ہیں تو میں آپ لوگوں کا اگر کیس کی ضرورت ہوئی تو میں کیس بھی لگاؤں گا آپ لوگوں کے لیے۔ انشاءاللہ بیسٹ آف لک، اللہ حافظ، خوش رہیں۔